हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। मैं लगातार आपको इजराइल फिलिस्तीन जंग की अपडेट और उससे अलावा कुछ जानकार लोगों से मुलाकात करा रहा हूं। कोशिश यह है कि आपके पास हर किस्म की इंफॉर्मेशन पहुंचे, हर सोर्स से आने वाली इंफॉर्मेशन पहुंचे, ताकि आप खुद कुछ समझ सकें कि असल में जमीन पर क्या कुछ है। अभी ताजा जो फोकस बदला है, इजराइल का कहना है कि अब गाजा से फोकस बदल करके नॉर्थ की तरफ हो गया, यानी साउथ लेबनान और हिजबुल्लाह की तरफ हो गया। अभी पिछले तकरीबन 8-10 दिन के अंदर अंदर कई अहम वाकयात हुए। एक तो ये कि फुआद शुक्र के कत्ल के जवाब में पहले मरहले के तौर पर हिजबुल्लाह ने हमला किया मिलिट्री इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर 8200 जिसे कहा जाता है। उसके बाद अब इजराइल की तरफ से पहले पेजर्स के जरिए हमला हुआ, पेजर्स में ब्लास्ट हुए हजारों की तादाद में, और अब कल वॉकी टॉकी जो एक प्राइवेट सिस्टम होता है आपस में बात करने का, नेटवर्क से बचने के लिए, हैकिंग से बचने के लिए, उनमें भी ब्लास्ट हुए हैं। अब तक तकरीबन 30 लोगों के मारे जाने की खबर है, 25 से 30, और कई सौ लोग जख्मी हैं, जिनमें से काफी शदीद जख्मी भी हैं। ईरान के एम्बेसडर भी जख्मी हैं जो लेबनान में हैं। इन सब वाकयात पर मेरे साथ बात करने के लिए खास मेहमान हैं सीनियर जर्नलिस्ट शेख मंजूर साहब। आजकल वो श्रीनगर में हैं, अपने वतन में। वो वहां रहते हुए भी हमें वक्त दे देते हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। शेख मंजूर साहब, आपको जंग का ये नया मरहला, इजराइल कह रहे हैं कि ये नया मरहला है जंग का, आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? अब कम्युनिकेशन डिवाइसेस के जरिए हमले हो रहे हैं, हो सकता है कल खबर आए कि मोबाइल्स फटने लगे हैं। क्या कुछ लग रहा है आपको, जंग किस तरफ? देखिए, ये इजराइल ने नया वारफेयर का जो सिस्टम है इस्तेमाल किया है, और इससे मशरिक वस्ता में वार बढ़ने के चांसेस मजीद बढ़ गए हैं। ये एक तरफ से एक इनका हमला जो था, जो नेटवर्क हिजबुल्लाह इस्तेमाल कर रहा था, कम्युनिकेशन नेटवर्क, आपस में अपने कमांडरों के बीच में जो जिसके लिए वो इस्तेमाल कर रहे थे, इसको ख़त्म करने की कोशिश की गई है। इसके बारे में ये भी कहा जाता था कि हिजबुल्लाह ने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से पेजर्स और ये जो है वॉकी टॉकीज जो हैं उन्होंने कलेक्ट किए थे, और इसी कम्युनिकेशन सिस्टम से वो आपस में राब्ते में रहते थे, जिसकी वजह से इजराइल को ये डिफिकल्ट हो रहा था कि उनको टारगेट करे। अब कहीं ये भी न्यूज़ है कि एक जो कंसाइनमेंट थी पेजर्स की, वो इजराइल के हाथ लगी, जिसके बाद इन्होंने इसमें एक्सप्लोसिव डिवाइसेस को लगाकर ये नुकसान किया है। पहले पेजर्स पर किया है, अब स्मार्टफोन पर किया है, वॉकी टॉकीज पर किया है, और रेडियो कम्युनिकेशन जो हो रहा है उस पर किया है, जिसकी वजह से कल भी मजीद तबाही इसमें हुई है और कई हजार लोग इसमें जख्मी भी हुए हैं। तकरीबन दोनों हमलों को मिलाकर 50 से ज्यादा लोग मर भी गए हैं। लेकिन अगर इजराइल ये समझता, और ये इजराइल अमेरिका कहता है बार बार कि हम इसमें शामिल नहीं है, लेकिन वो इक्वली शामिल है, क्योंकि उनकी जो पार्टिसिपेशन के बगैर, उनकी कोऑपरेशन के बगैर ऐसा हमला करना उनके लिए पॉसिबल नहीं है। एक तरफ से ये हिजबुल्लाह के लिए चैलेंज है, और इससे जो दायरा बढ़ गया है, अब फोकस भी आप देखिए गाजा से निकलकर अब लबनान की तरफ ही जा रहा है। पिछले 2-3 दिनों की अगर आप एक्टिविटीज देखेंगे, अब ये लबनान की तरफ मुड़ रहा है वार का रुख, जो बहुत खतरनाक है। और इससे मजीद कोई जो लग रहा था हमें सीज फायर हो जाएगा, जंग बंद हो जाएगा, कुछ किसी को कोई परवाह नहीं है। इसमें जो अमेरिका रोल अदा कर रहा है, खासकर इनका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो इसमें एक्टिवली इजराइल को पार्टिसिपेट करता है। ज़बानी एक बयान देता है, पीछे से वो बिल्कुल उनके साथ है, और इनको पुष्पनाही के अलावा उनको इन्वेस्टिगेट भी करता है किस तरीके से हमला
کیا جائے, کس طریقے سے وار کو مزید بڑھایا جائے تاکہ ریجن میں کنفیوژن, کیوس اور انسیکیورٹی پیدا ہو. لیکن اس میں یہ بھی ہے کہ حزب اللہ نے بھی کہا ہے کہ وہ ریٹائلیشن, خود اسرائیل کے بھی ویک پوائنٹس اس میں نظر آئے. اگر آپ نے دیکھا سپر سونک میزائل کا اٹیک ہوتیز نے جو 4-5 دن پہلے کیا اور اس سے ڈیمیج ہوئی ہے ان کو, اس کا جو آئرن ڈوم کا کنسپٹ ہے یا وہ تھا سیکورٹی جو سسٹم ہے وہ ایکسپوز ہو گیا, اس کو وہ روک نہیں سکا. اور ان ہوتیز نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ پہلا ہے, ہمارے پاس ایسے اٹیک کرنے کے لیے بہت سارے ایمونیشن ہے جو آئرن ڈوم یا اس کا جو ہے وہ کوئی پروٹیکٹ نہیں کر سکے گا. اس دن سارے اسرائیل میں سائرن کئی گھنٹوں تک رہے جس سے بہت ہلچل مچ گئی ہے. اور اب یہ لگ رہا ہے کہ اسرائیل حزب اللہ بھی اس کے بارے میں ان کو ریٹیلیشن کرنی ہے, کیونکہ وہ اس کے بغیر نہیں رہیں گے, ورنہ اگر وہ چپ کر کے رہیں گے تو یہ لگے گا کہ ان کا ایک ویک پوائنٹ تھا. لیکن اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہے, جو شاید حزب اللہ حماس کے لیڈروں کے ساتھ غزہ میں کر رہا تھا, اس سے وہ ڈسرپٹ ہو گیا ہے. اب یہ بھی نیوز آئی ہے, سناور جو حماس کے نئے لیڈر ہے انہوں نے سمارٹ فون, پیجر یا واکی ٹاکیز کا استعمال چھوڑ دیا ہے, یہاں تک کہ وہ گلوز پہنتے ہیں تاکہ کسی قسم کا ان کا جو اس کے بارے میں ایکٹیویٹیز کے, اس کے ہائیڈ آؤٹ کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ملے. یہ ایک اس کا امپیکٹ پڑا ہے. جو کمیونیکیشنز اب کیسے وہ ان کے ساتھ رابطہ کریں گے وہ ایک بڑا کوسچن ہے. وہ سیکورٹی والے ہی جو ہائی ٹیک جانتے ہیں, کسی نہ کسی دوسرے طریقے سے تو وہ ان کے رابطے میں رہنا چاہیے. اسی وجہ سے یہ ایک لنک تھا جس کی وجہ سے حماس بھی تقریباً 1 سال سے تک اس جنگ کو برقرار رکھنے میں یعنی کہ کامیاب رہے, ریزسٹ کرنے میں کامیاب رہے. چونکہ کمیونیکیشن لنک بہت امپارٹنٹ ہوتا ہے, ان کو ہر دن وہ آئے دن اپڈیٹ کرتے تھے یا ان کو ڈائریکشن دیا کرتے تھے کس طریقے سے اسٹریٹجی, ملٹری اسٹریٹجی اپنائی جائے. اس سے شاید وہ ڈسرپٹ ہوا ہے. دیکھنا ہے وہ کون سے نئے سسٹم کے ذریعے, نئے کمیونیکیشن ٹولز کے ذریعے پھر سے جو ان کے اتحادی آؤٹ سائڈ غزہ ہے, بی اٹ ہوتیز, بی اٹ حزب اللہ یا عراق کے کچھ گروپ ہے, سیریا میں کچھ گروپ ہے, ان کے ساتھ کیسے وہ رابطے میں رہیں گے, یہ ایک بڑا کوشچن ہے. لیکن اس کا سم اینڈ سبسٹنس یہی ہے, جنگ کا دائرہ بڑھ گیا ہے. جنگ کا دائرہ بڑھ گیا ہے. اچھا ابھی ایک تازہ خبر آ رہی ہے جب ہماری آپ کی بات ہو رہی ہے کہ اسرائیل میں کچھ لوگوں کو اسرائیل کا کہنا ہے کہ فیک میسیجز ملے ہیں اور یہ کہا گیا ہے کہ وہ لوگ شیلٹروں میں چلے جائیں. وہ اور اسرائیل کا کہنا ہے کہ یہ ہم نے نہیں بھیجے ہیں, یہ کسی اور نے بھیجے ہیں. ان کا شک ہے حزب اللہ کی طرف, تو وہ بھی کہیں نہ کہیں ٹیکنالوجی کا استعمال تو کر رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کچھ آگے بڑھیں. اچھا دیکھیے اس میں ایک چیز یہ ہمیں دیکھنا ہے, اسرائیل جیسے جو ہائی ٹیک کنٹری ہے جس نے ماڈرن ٹولز آف کمیونیکیشن اور ہائی ٹیک وار میں ان کی بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اگر وہ بھی 1 سال تک جس طریقے سے حزب اللہ یا حماس یہ سسٹم چلا رہا تھا, اس کے بارے میں ان کو بھی کوئی زیادہ پتہ نہیں تھا. یہ 1-1.5 مہینے پہلے سے ان کو یہ شاید اس کی ڈسکوری ہوئی ہے جس کی وجہ سے انہوں نے یہ استعمال کیا. یہ ٹیکنالوجی اگر آپ دیکھو گے, ایک بار جو تھا محمد بن نائف جو سعودی عربیہ کا کراؤن پرنس بھی بنا کچھ دیر کے لیے, اس کو 2009 میں جب وہ گھر پر موبائل فون پر تھا وہ بلاسٹ ہوا جس کی وجہ سے اس کو انجرڈ ہوا ہے. یہ کوئی نئی ٹیکنالوجی نہیں ہے, ہو سکتا ہے اپ گریڈیشن آف ٹیکنالوجی ہوئی ہوگی, لیکن یہ سسٹم چل رہا تھا. اور اس وقت یہ ماس اسکیل پر ہوا, اس وقت انڈیویجولی ہوا کرتا تھا کہ انڈیویجولی کسی نہ کسی کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے. اس وقت ماس اسکیل پر جس میں تقریباً ہزاروں لوگ جن کے پاس یہ اکوپمنٹ تھا
وہ جب ہو گئے ایکٹیو تھے وہ اکوپمنٹ ان کے ہاتھ میں، وہ پھٹ گئے اور جس کی وجہ سے انجرڈ ہوئے ہیں۔ چونکہ اس میں مائنر اسمالر ایکسپلوسیوز کا استعمال کیا جاتا ہے، اس لیے بڑی کیجویلٹی نہیں ہوئی، ڈیتھ ٹول اس لیے زیادہ نہیں بڑھا۔ اب یہ پتہ لگے گا جو مر گئے ہیں ان کے پاس کون جسم کے کس پارٹ کے پاس وہ ڈیوائس تھا، کہاں پر تھا، جس کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ جی جی، میں نے کل بیروت سے بات کی ہے، بیروت میں ہمارے جاننے والے ہندوستانی ہیں، انہوں نے بتایا کہ ایک تو یہ کہ ڈیوائس میں فرنٹ کی طرف جدھر اسکرین ہوتا ہے اس طرف سے بلاسٹ ہوا ہے، بیٹری پیچھے کی طرف ہوتی ہے۔ دوسری بات جو وہاں کے میڈیا میں چل رہی ہے وہ یہ کہ امریکن ہاسپٹل بیروت میں ہے، اس کے ڈاکٹروں اور نرسوں سے 10 دن پہلے ڈیوائسز لے کر کے بدلے گئے تھے پیجر کے، یعنی اس میں بالکل تقریباً ایسا سینیریو لگ رہا ہے جیسے 9/11 کے بارے میں سیمور ہرش نے اسٹوری بریک کی تھی نا، جس میں کہا تھا کہ 3000 یہودی ٹوین ٹاورز میں نیو یارک میں نہیں تھے اس دن، تو اس قسم کی بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں۔ اچھا، ابھی یہ حملہ ایسے وقت میں ہوا ہے جب یحییٰ سنور، جن کی اسرائیل تلاش کر رہا ہے بہت ہی شدت کے ساتھ، ان کی طرف سے کچھ پیغامات گئے ہیں عبد الملک الحوثی کو، جو حوثی انصار اللہ یمن کے لیڈر ہیں، اسی طرح سے حزب اللہ کے لیڈر حسن نصر اللہ کو، اور وہ بہت ہی مضبوطی سے کہہ رہے ہیں کہ ہم لمبی جنگ کے لیے تیار ہیں، اور ان لوگوں کا بھی بہت شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ لمبی جنگ کی تیاری کی خبر سے اسرائیل بوکھلا گیا ہے؟ کیا یہ عام لوگ بھی تو دیکھیے، ہم نے جو تصویریں دیکھی، لوگ سبزی خرید رہے ہیں، سبزی بیچنے والے کے پاس تھا، وہ بلاسٹ ہو گیا۔ اب یہ حزب اللہ کا کوئی لڑاکا تو تھا نہیں، تو ہر جگہ بے گناہ لوگ بھی اس میں زخمی اور ہاں وہ تو ہے۔ دیکھیے اس میں دو چیزیں ہمیں دیکھنی چاہیے۔ تو ایک تو جیسے ہم نے پہلے بھی کہا ہے، جو وار از ایکسپینڈنگ آن آل سائڈس، تو جیسے جیسے ہوتی نے نئی ٹیکنالوجی کا سپرسونک کا میزائل کا استعمال کیا، پہلی بار کیا ہے، اور ہو سکتا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں وہ مزید اس کا استعمال کریں گے، جو ایک پرابلم ہو جائے گی، بڑی پرابلم اسرائیل کے۔ دوسری طرف یہ جو ہے، اب حزب اللہ بھی فرنٹ پر آ گیا وار کے، پہلے وہ سب سے فوکس جو تھا حماس تھا، اب حزب اللہ فرنٹ پر آ گیا، حماس دوسری لائن میں گیا ہے۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ حماس کو اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے جس کو ڈسٹرائے کیا ہے، بہت ساری ڈفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ ایک قسم کا، یعنی کہ ان کا ایک جرأت مندانہ یہ ہے کہ 10-12 مہینے کے بعد بھی وہ سٹینڈ کر رہے ہیں آن سلاٹ آف اسرائیل۔ حالانکہ کل بھی 4 جو اسرائیلی سولجرز وہاں پر زخمی ہلاک ہوئے ہیں، یہ دکھا رہا ہے وہاں پر ابھی بھی ریزسٹنس موجود ہے، وہ پوری طریقے سے اسرائیل اس کو ایلیمینیٹ کرنے میں ناکام ہوا ہے۔ لیکن اب دیکھنا ہے اس میں یہ جو بدقسمتی، یہ جو ہے جو مسلم کنٹریز ہے، میئر سٹیٹمنٹس دیتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں کرتے ہیں۔ یہ دکھ کی بات ہے، ابھی جب یمنی کے ہوتیوں نے میزائل داغا تو سعودی عرب کہتا ہے ان کو روکو، یہ دکھ کی بات ہے۔ جبکہ ہر دن جو چاہے وہ لبنان پر، چاہے یمن پر بھی جو حملے کیے گئے، چاہے غازہ میں حملے کیے، ویسٹ بینک میں حملے ہو رہے ہیں، یا ایران میں ان کی یعنی کہ اسسنیٹ کیا گیا، اس پر ان کا کچھ نہیں ہے۔ وہ صرف یہ ڈرتے ہیں کہ ان کے پاس یہ ہے، وہ کہتے ہیں اسرائیل کے خلاف ان کو روکو۔ یہ ایک بدقسمتی ہے، بجائے they should have taken a very firm stand against Israel، جس سے تھوڑا بہت قوت، مورل قوت، ملٹریلی کچھ نہیں کریں گے، لیکن ایک سپورٹ جو ہے، پولیٹیکل اور مورل سپورٹ جو ملتا ہے وہاں کے ریجنل کنٹریز کو، وہ بہت تقویت دیتا ہے اس کو۔ اچھا شیخ صاحب، ایک بہت ہی دلچسپ بیان آیا ہے ایران کے پریزیڈنٹ مسعود پزشکیان کا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو سپر سونک میزائل یمن کے لوگوں نے استعمال کی ہے، یہ انہوں نے خود بنائی ہے، اور ایسی میزائل تو ہمارے پاس بھی نہیں ہے۔
یعنی انہوں نے اس حد تک کہا کہ ایسی میزائل ہمارے پاس بھی نہیں ہے، ان کے پاس ہے، انہوں نے خود بنائی ہے۔ ایران کے فورن منسٹر کا ایک بیان آیا کہ یہ الزام لگانا کہ ہم ان کو سارے ہتھیار دے رہے ہیں، یہ یمن کے لوگوں کی بے عزتی ہے، انسلٹ ہے، وہ خود اپنے آپ بنا رہے ہیں۔ تو یہ اس حد تک مضبوطی سے بیانات کا آنا، اور وہ اپنے آپ اگر بنا رہے ہیں تو یہ بہت ہی غیر معمولی ہے۔ دیکھیے اس میں یہ 2015 سے جنگ اور گھیرا بندی یمن کی ہے، اس کے بیچ میں بھی ایسے ہتھیار بنا لینا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بہت ہی عجیب سی دیکھیے یہ جو ہے، جب یمن جو تھا، یمن واز اسٹرانگ الائی آف رشیا۔ عبداللہ بن صالح جو تھا، عبداللہ صالح جو تھا وہ، اور اس وقت جو ہے اس نے بہت سارا رشین جو اکوپمنٹس ہے، میزائلز تھے، ٹینکس تھے، یا بختر بند گاڑیاں تھی، اس نے بہت ان کو رشیا سے خریدا۔ اور ایک بار میں آئی تھنک اٹ واز ان 88 اور 89 میں گیا تھا، اس وقت وہ شاید سپٹمبر میں ان کی ملٹری پریڈ ہوا کرتی تھی، اس میں اس نے میسیو ڈیمانسٹریٹ کیا کہ اپنے ملٹری مائٹ کا جو ہم کہتے ہیں وہ انٹیکٹ رہا۔ جب 2000 یعنی کہ جب اس کو ہٹایا بھی گیا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے، چونکہ یہ چیزیں پہلے سے ہی موجود تھے، اس لیے ان کو اپ گریڈیشن کرنے میں اگر وہاں کے ہائی ٹیک والے لوگ ہوئے وہ اپ گریڈ کر سکتے ہیں اس کو۔ ابھی بھی بہت سارے کنٹریز یا امریکہ یا رشیا کا جو اکوپمنٹ ہے وہ ابھی ان کے فوج کے یوز میں ہے۔ انڈیا کا جو ہے ڈیفینس اکوپمنٹ پہلے اٹ یوز ٹو بی 75 to 80% ریشن میڈ، اٹ ہیز کم ڈاؤن، لیکن ابھی بھی 40-50% جو اکوپمنٹ ہے وہ یوز میں ہے۔ مگ تھے، مگ 21 تھا، 29 تھا، سکھوئی اب لایا گیا، یہ چیزیں ان کے پاس تھی۔ ہو سکتا ہے ان کو کسی نے، یہ ہو سکتا ہے کہ ایران کی ٹیکنالوجی یا سائنٹسٹ نے جو ملٹری اکوپمنٹ میں انہوں نے مدد کی ہوگی، باقی ان کو ٹرانسپورٹ کرنا کہ ایک طرف ایران کے خلاف سینکشنز ہے اور دوسری طرف میزائل کو ٹرانسپورٹ کرنا، وہ تو ڈیٹیکٹ امیڈیٹلی ایران کا جو سرویلنس جو ان کا سسٹم جو امریکہ نے بنایا، ہر ایک چیز پتہ چلتا ہے کون کہاں پر جاتا ہے، موومنٹ، یہاں تک لوگوں کی موومنٹ پتہ چلتی ہے۔ تو ایک میزائل، اور یہ ایک نہیں ہے، یہ دسیوں ہوں گے ایسے، اور یہ ان کو پتہ نہیں، ان کو یہ بھی چلانا ہوتا ہے کہ وہ کسی ٹرانسپورٹ میں جائے گا، کسی شپ میں جائے گا، ایسے تو تھوڑی ہی جائے گا۔ اس لیے یہ کہنا جو ہے اٹ از بس لفاظیت ہے، اس میں اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اچھا شیخ صاحب، آپ نے اس علاقے کے اکثر تقریباً سبھی ملکوں کو آپ نے دیکھا ہے، جغرافیہ کو بھی جانتے ہیں، پولیٹکس کو بھی جانتے ہیں۔ ابھی ایک پچھلے ہفتے یمن کے لیڈر عبد الملک الحوثی نے یہ بات کہی کہ ہمارے ہزاروں ٹرینڈ لڑاکے اگر لبنان کے خلاف جنگ شروع کی اسرائیل نے تو ہمارے لڑاکے وہاں جانے کے لیے تیار ہیں۔ ایک اور خبر اس سے پہلے آئی تھی کہ ہماری زمینی فوج بھی یمن کی اسرائیل کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہے۔ پھر ایک خبر وہاں سے ہم نے بات کی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، تو ہمیں بیروت سے پتا چلا کہ یہ گولان ہائٹس کے ذریعے، چونکہ گولان ہائٹس ٹیکنیکلی انٹرنیشنل قانون کے تحت سیریا کا حصہ ہے، تو اس راستے سے یمن کے لڑاکے انٹر کر سکتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پاسبلٹی کتنی دور ہے یا کتنے نزدیک ہے؟ دیکھیے اگر یمنی فوج ہوتی، اب کہیں گے اگر وہ آ گئے، ان کے 10,000 20,000 بھی جو ہے آرمڈ جو ان کے جو فوج ہے وہ آ جائے گے، اٹ ول بی اے بگ پرابلم فار اسرائیل۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہے ان کی ٹرانسپورٹیشن کیسی ہوگی، بیکاز یمن جو ہے ایج آف، وہ جو ریڈ سی کے ایج پر ہے، دوسری طرف اس کا جو ہے یہ، اگر وہ کسی نہ، لیکن جب یہ ایسی چیزیں ہوتی دے مینیج کم، آپ نے دیکھا، اگر آپ دیکھیں گے ملیٹنٹس جو کیسے ایک جگہ سے دوسری جگہ موومنٹ کر رہے ہیں، دے کین مینیج۔ سیریا از فرٹائل اس لیے چونکہ وہاں کی گورنمنٹ فیوریبل ہے ان کے لیے،
लेबनान में इट्स ए जॉइंट मिक्सचर, इसमें यानी कि हिजबुल्लाह का भी गवर्नमेंट में हिस्सा है, सुन्नीज का भी हिस्सा है और क्रिश्चियंस का है। एंड बाय एंड लार्ज इस प्रेजेंट सिचुएशन में अगर लेबनान को बचाने के लिए हिजबुल्लाह सामने आया तो मुझे नहीं लगता है जो दूसरे इसमें ग्रुप्स है कोलिशन गवर्नमेंट में वो इसमें ज्यादा रोडे अटकाएंगे। फाइनली यू हैव टू सी मिलिट्री स्ट्रेंथ किसके पास है, लेकिन इसका अंदाजा किया होगा उन्होंने। लेकिन हमें लगता है कि पिछले अगले 8-10 दिनों में इंटेंसिफाई हो जाएगा, ये वार इंटेंसिफाई दोनों तरफ बढ़ जाएंगे, यानी कि हमले बढ़ जाएंगे। इनफैक्ट इसमें यमन वाले लोग भी हमला करेंगे, क्योंकि सीरिया का अभी जो मिलिट्री सिस्टम है बहुत फ्रेजाइल है, बहुत कमजोर है। जो उनको 10 साल या 15 साल 12 साल से जो मिलिटेंसी चली है, वहां पर जो ग्रुप ने ISI भी किसी हद तक IS ने जिस हद तक तबाही की है, उसको इकोनॉमी बर्बाद की है, वो बहुत फ्रेजाइल है। वो सिर्फ फैसिलिटेट कर सकते हैं, लड़ाई में वो हिस्सा नहीं। अगर आप देखते हैं आए दिन इजराइल सीरिया में किसी न किसी हवाई अड्डे, किसी न किसी इंस्टॉलेशन पर हमला करता है, एंड वो कुछ कर ही नहीं सकते क्योंकि इनके पास अभी इतनी स्ट्रेंथ नहीं है। हालांकि सीरिया की फौज बड़ी पावरफुल हुआ करती थी असद के जमाने में, हाफिजुल असद के जमाने में। मोस हुसैन वो भी प्रो रशिया था और इसके बेटे को भी रशिया और ईरान ने ही बचाया, उनकी बदौलत ही वो बच गया, वरना वो गेम वाज ओवर फॉर हिम। 90% जो था टिल 2016 खत्म हुआ था। इट वाज अंडर द कंट्रोल ऑफ ये जो ग्रुप्स जो थे, आर्म्ड ग्रुप्स जो थे। लेकिन जब ईरान और रशिया के इंटरवेंशन हुआ, ग्रेजुअली उसने कंसोलिडेट किया। अब रिवर्स सिचुएशन है, उसको कंसोलिडेट करने की पोजीशन में है। और ये पॉसिबिलिटी है, अगर बड़े लेवल पर नहीं आ जाएंगे, बड़े नंबर्स में नहीं आ जाएंगे, पॉसिबिलिटी है। जैसे हम देखते हैं कि मिलिटेंट्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट में शिफ्ट करते हैं। आप देखिए कि जो अल-कायदा है वो कैसे सोमालिया पहुंच गया, इराक पहुंच गए। हालांकि लैंड रूट है इराक के साथ, सोमालिया के साथ नहीं है, दूसरे कंट्रीज के अफ्रीकन कंट्रीज में आने लगा है। कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन होती है, कहीं ना कहीं ये हो जाएगा, इसका पॉसिबिलिटी है, बट इट मे बी इन लिमिटेड नंबर्स। यमन से ओमान, मैं समझता हूं जो ओमान है यमन से लगा हुआ, और उसके बाद बहुत ही कम चौड़ाई का जो समंदर है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, और फिर ईरान में एक बार एंटर हो तो फिर इराक और सीरिया सब वहां तक क्रॉस कर सकते हैं तकरीबन। और इराक और सीरिया के बॉर्डर को बार बार अमेरिका की कोशिश रहती है कि उसे बंद रखा जाए, और लेकिन अभी हालात ऐसे हैं कि तेहरान से और बेरूत तक सड़क के जरिए पहुंचा जा सकता है। अच्छा, इस जंग के अगले 10 दिनों में बढ़ने की बात आप कह रहे हैं, दायरा बढ़ने की भी बात कह रहे हैं। इजराइल के अंदर बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहे हैं कि जल्दी से जल्दी जंगबंदी की जाए और जो कैदी उनके हैं उन कैदियों को जल्दी से जल्दी रिहा किया जाए। सरकार कभी कभी बदलने की सी बात होती है, डिफेंस मिनिस्टर को बदलने की बात हो रही है। इस सब के बीच में ये क्या टेक्निकल जो जिस तरह की वार इन्होंने अब नए किस्म की शुरू की है इजराइल ने, क्या अब वो इसी तरह की आगे बढ़ाएगा? क्या उसकी फौज रफा में, गाजा में, खान यूनुस में, इन सब इलाकों में वो बार बार कोशिशें करके क्या थक चुकी है? आपको क्या लगता है कि अब जंग उसी तरह की चलेगी ज्यादा? देखिए, इसमें हमें देखना है इजराइल में दो ग्रुप, दो इट्स अ टोटल डिवीजन है। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर नेतान्याहू और इसके साथ जो हार्डकोर जो है ज्यूज है, एक ग्रुप है। हालांकि अभी एक आइडिया आया, एक प्रपोजल आया था इजरायली प्रेसिडेंट की तरफ से, वहां पर एक नेशनल गवर्नमेंट बनाएंगे जिसमें वो कहता है माइनस रेडिकल ज्यूज, उनको उनकी हुकूमत बनाएंगे। तो
वो एक आइडिया था इस वजह से क्योंकि वही रोडे अटका रहे हैं और वही शाई देते हैं नेतन्याहू को, हालांकि वो खुद भी इसमें बड़ा है क्योंकि उसके सर्वाइवल वो समझता है इसी की वजह से अगर इसको किसी भी तरीके से जो इसका मिशन था गाजा में हमस को एलिमिनेट करने का, अगर वो किसी हद तक उसमें कामयाब हो जाएगा तो लोगों की शायद ओपिनियन इसके खिलाफ जो है वो शायद बदल जाएगी। अब तो ये मिलिट्री मसला है, इसमें कब क्या हो जाएगा नोबडी नोज। लेकिन एक तरफ हार्डलाइनर्स है, दूसरी तरफ जो है मैक्सिमम जो है 60 to 65% पॉपुलेशन जो है वो चाहते हैं कि हमें इससे नजात मिले, क्योंकि उनके लिए भी हर दिन जो है टेंशन में रहते हैं, सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी में रहते हैं, वो भी सही तरीके। और इनके जो अभी भी जो कहते हैं 96 या 97 जो होस्ट है, उसमें कुछ लोग कहते हैं 10-12 और भी मर गए हैं। हाल ही में ये पता चला कि कुछ होस्टेजेस इजरायली रेड्स में मर गए। ये उनके लिए जो है बड़ा पेनफुल है। इसमें लोग भी समझते हैं, जो समझदार लोग हैं वो समझते हैं कि वार इज नॉट द सॉल्यूशन, पीस इज द सॉल्यूशन। पीसफुल तरीके से इस मसले का रेजोल्यूशन होना जाए, क्योंकि ये अगर आज इजराइल इस पर करेगा भी, लेकिन व्हाट द नेक्स्ट टाइम फिर वही होगा। आज हाल ही कोई हाँ, एंड ही नहीं है। हाँ, हाल ही में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर रियाद गए थे, जहां जीसीसी मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग थी। उसके बाद भारत में इजराइल के एम्बेसडर का भी एक बयान आया कि वो अमन चाहते हैं और भारत एक अहम रोल अदा कर सकता है। क्या वाकई कोई चीज भारत भी कहीं कोई ऐसी डिप्लोमेसी कुछ कर रहा है? आपको लगता है कि वो मैं पहले से ये कहता हूँ, मुझे अभी हाल ही में किसी ने कहा था कि इंडिया का रोल यूक्रेन वार में कैसा रहेगा। देखिए, ये डिप्लोमेसी है, ये बड़ा टिकलिश इशू है, बड़ा सेंसिटिव इशू है। अभी मैंने उस वक्त भी उनको ये कहा, हालांकि 1-2 मीटिंग्स हो गए, इसके बाद वजीर आजम मोदी के पुतिन के साथ फिर उससे बातचीत हुई, फिर NSA वहां गया। इसके लिए आपको एक पॉइंट मैन बनाना पड़ता है, जो ना इसके लिए जो डिजिग्नेट आप एक आदमी को करोगे, ही विल होल्ड जो जिस कंट्री का प्राइम मिनिस्टर अपने क्लोज एलाई अमेरिका का नहीं मानता है, वो दूसरों की बात कहाँ मानेगा? वो खुद उसके अलाइज जो है, बी इट फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, वो कहते हैं ये एक किस्म का सरफिरा आदमी है। वो उनके भी जो भी वो प्रपोजल लाते हैं, हालांकि सपोर्ट पूरा देते हैं, इसकी जो रिजिडिटी है उसको भी एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो उससे यानी कि बहुत फेड अप हो गए हैं कि इसका वो एटीट्यूड जो है, रिजिडिटी है, वो इनके लिए भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स कर रहा है। अब ये जो मसला है, इट इज नॉट यानी कि उसमें यूक्रेन और उसमें 1-2 कंट्रीज के दरमियान ये है, हो सकता पीछे है इसके यूरोपियन भी, लेकिन सिंपल इशू है। यहाँ पर वाइडर इश्यूज है, यहाँ पर आप गोलान हाइट्स भी है, यहाँ लेबनान भी है, यहाँ हमस भी है, यहाँ गाजा का बॉर्डर भी है, यहाँ होस्टेज, इट्स अ कॉम्प्लिकेटेड वन। मुझे ये लगता है हो सकता है वो करेंगे, लेकिन एज ए मीडिएटर मुझे नहीं लगता है इंडिया इसमें कोई अहम रोल अदा कर सकेगा। इवन आप देखिए कि यूएन नहीं कर सका, अमेरिका नहीं कर सका, जो इनके इतिहास, जिनको दोनों कंट्री साइड्स के साथ अच्छे ताल्लुकात है, माइनस हिजबुल्लाह और हमस को छोड़कर सारे अरब कंट्रीज अमेरिका का हुक्म मानते हैं। वो जो पिछले दिनों खबर थी कि दिल्ली एक कोई हमास के कोई मेंबर आए थे और कुछ मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट से और कुछ लोगों से मिल करके गए हैं और उन्होंने हमास की पोजीशन अपनी रखी है। तो उसमें जाहिर है मोदी सरकार का कंसेंट तो जरूर होगा कि हमास का कोई मेहमान दिल्ली भी आए और बात करे। तो उसको आप किस मतलब क्या समझते हैं? मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।